जिस तरह मेरे मुल्क को आजादी के बावजूद गुलाम रखा गया, वहां नवाज शरीफ सर झुका सकता है, शहबाज शरीफ सर झुका सकता है, जरदारी सर झुका सकता है, लेकिन जमीयत उलमा इस्लाम वहां सर नहीं झुका सकती। कायदे मिल्लत इस्लामिया मौलाना फजलुर रहमान, कायदे जमीयत मौलाना फजलुर रहमान। आज हम अपना मौक़िफ़ दोहराना चाहते हैं, बड़ी वजाहत के साथ दोहराना चाहते हैं कि दस्तूर पाकिस्तान इस मुल्क में इस्लामी कानून साजी का तकाजा करता है, लेकिन हाल ही में और कमा क़ाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम, मुहतरम मुसलमानों और उलमाए किराम अकाबिरीन मिल्लत और फजील सजा किना तमाम मुसलमानों माशी कम आयात करीमा से समझ की तिलावत की। अल्लाह पाक दुए फिरके जिक्र की हमेशा हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने पैदाइश हुआ पर क़यामत पूरी बात हक के बातिल मारिका जारी है। तो अल्लाह पाक के आज में हर खर्ज पर इम्तिहान के कम तरीक हर खर्ज जगह हक में जरी सो कि हर साल इम्तिहानों पर मुसलमानों बन कर आगली दी पर कम अक़वाम अल्लाह तबारा करी दी। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह वला रसूल बअदह। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालीन आमीन। बीजेपी वोटर रेली ग्राम सदरा और जमीयत इस्लाम जिला अमीर हजरत मौलाना फैज़ाबाद खान साहब और जमीयत इस्लाम कासिम नाज़िम अमीर हजरत मौलाना मोहम्मद आगा साहब वफाकुल मदारिस जिला अमीर शेख अजीज हजरत मौलाना मस्जिद और सास मदरसों का खुदाई को खुदाई जफराका और नदी मंबरान मोहसिन बुलस्तान और कायद मिल्लत इस्लामिया मोली कमालुद्दीन साहब सलाम जब मुझका खुदाई को दसर पश्तो गुबानी नारे तकबीर नारे तकबीर या आवाज या कुव्वत या आवाज या कुव्वत खुदाई इज्जत खुदाई फशाल रस्तास वलाला दावा हम हुकूमत जवाब दी दावर वरशदी खुदाई इज्जत वलरा ذا خدای پاک ته شهادت غواړم په دې جمعیت علماء اسلام کې پر دغه باندې شهادت غواړم په دغه مدرسو او پر مسجدونو باندې دا داسې خبره نه کوم ځان چې په سیاست باندې زه د شهادت تاسو ځان هایلایټ کوم باندې ساتلې دی نو چې ناره لګوو نو چې یو آواز یو قوت وایاست بیا دا هم ورسره وایاست چې اکابرین او سلف وفاق المدارس العربیه پاکستان وفاق المدارس العربیه پاکستان د انتها شوشه نو دا خبره کومه راکړي د دې دین د خدمت لپاره پیدا کړی په دې دین باندې هر تکلیف راځي جان مال وخت دار قرباني ورکو مدارس د دین کلیږي چې د مدارس تحفظ ونکو بیا د دین حفاظت هم نشو کولی خپل د ایمانو حفاظت هم نشو کولی یو به موږ پشین د وفاق المدارس مسئول جناب مولانا عطاءالله صاحب د جمعیت علماء اسلام کارکنانو د مدرسو طالبانو یوه خواته مدرسې رابندوي بلې خواته شیخان شهیدانوي دوی جایزونه په اخیستل شوي دي
داغو په کې خو کې اساسي